अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर मौजूद हूं। अज़हर मशवानी के हवाले से एहतजाज यहां पे किया गया और अज़हर मशवानी मौजज़ाती तौर पे अचानक घर पहुंच गए। जैसे ही पूरे मुल्क में एहतजाज शुरू हुआ, अज़हर मशवानी घर पहुंच गए। दूसरी तरफ जनाब, आज जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई है और जिस तरह से उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान डट के खड़े हैं और जिस तरह से उन्होंने डट के मुकाबला किया है, इस हवाले से हमने यहाँ पे सवालात भी किए हैं, वो भी आपके सामने रखे जाएंगे। लेकिन जी, चीफ जस्टिस साहब ने आर्मी को सुप्रीम कोर्ट में तलब करने का फैसला कर लिया है। ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है, ये बहुत बड़ा, मैं समझता हूँ, खड़ाक है, बहुत बड़ा सरप्राइज़ है कि चीफ जस्टिस ने ये कहा है कि सिक्योरिटी का मामला हुआ तो हम सेक्रेटरी दिफा को बुला सकते हैं, सेक्रेटरी ख़जाना को भी बुलाकर पूछेंगे कि क्या सूरत हाल है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और समाअत आपको पता है कि पीर 11:30 बजे तक मुलतवी हुई। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों को जो गारंटी दे रहे हैं उसकी खिलाफ वर्जी की तो नताइज भुगतना होंगे। इमरान खान ने हमें गारंटी दे दी है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का एहतराम करेंगे। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट ने जनाब पीर के दिन सेक्रेटरी दिफा यानी आर्मी चीफ सेक्रेटरी दिफा के अंडर होता है, उन्हें जनाब और वजारत ख़जाना को भी तलब कर लिया। और साथ ही उन्होंने कहा अगर अफवाज पाकिस्तान को बुलाना पड़ा, सेक्रेटरी दिफा को बुला रहे हैं, उन्होंने कहा कि अगर अफवाज पाकिस्तान को बुलाना पड़ा तो इसका हुक्म भी जारी कर देंगे। ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी कि मामलात कहाँ पे जा रहे हैं, कितना दबाव डाला गया चीफ जस्टिस पे, किस तरह से इस्तीफे के ट्रेंड चले, किस तरह वो सहाफ़ी और वो तमाम लोग जिनके बारे में लगता था कि ये बड़े आइन के साथ खड़े होने वाले जज हैं, ये आइन के साथ खड़े होने वाले सहाफ़ी हैं, किस तरह से वो एक्सपोज हुए, कितना ज़्यादा चीफ जस्टिस पर दबाव आया। उसके बावजूद जनाब वो खड़े हुए हैं और उन्होंने कहा कि फ़ौज को बुलाना पड़ा तो हम बुलाएंगे। और ऐसे में जब यहाँ अचानक एहतजाज शुरू हुआ और बड़ा यहाँ पे एहतजाज हुआ, अभी ख़त्म हो चुका है, मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो अज़हर मशवानी का ट्वीट आ गया। उन्होंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी बखैर आफियत घर वापस पहुँच चुका हूँ। इन 8 दिनों में आपकी दुआओं, काविशों और सपोर्ट ने ताउम्र के लिए हमें मकरूज़ कर दिया है। अज़हर मशवानी। अहम ओहदों पर तैनात लोग किस तरह अदलिया का निशाना बना रहे हैं। चीफ जस्टिस, मुझे कहा जा रहा है एक और जज को सज़ा दूं। अच्छा जी, ये जनाब जो अदारा इलेक्शन कमीशन की मावनत नहीं करेगा उसको फिर नताइज भुगतने होंगे। ये तय है कि इलेक्शन तो होने हैं, कब इलेक्शन कराने हैं ये तय करना बाकी है। ये बड़ी वाज़िया स्टेटमेंट है जनाब जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से की गई है कि ये तय है, इलेक्शन तो होंगे, कब होंगे ये तय करना बाकी है। आइंदा समाअत पर सेक्रेटरी ख़ज़ाना और वज़ारत दिफा को नोटिस जारी। अगर अफवाज पाकिस्तान में सिक्योरिटी की जिम्मेदारियां अदा नहीं करेगी तो सुप्रीम कोर्ट फ़ौज को ड्यूटी देने के लिए तलब कर सकती है। तो ये जी सारा मामला है। खान ने भी बड़ा वाज़ा कह दिया कि 1997 की तरह जिस तरह से नवाज शरीफ ने जस्टिस सजाद अली शाह पर हमला किया था, ये इस तरह से हमला कर रहे हैं। अब यहाँ पे जी जितने लोग मौजूद थे उनसे मैंने सवाल किया कि सुप्रीम कोर्ट पर जो हमला किया जा रहा है, जो आर्मी को तलब किया जा रहा है, ये ठीक है या गलत है, और अज़हर मशवानी के हवाले से भी वो चीज़ें आपके सामने रखी जाए। सबसे पहले तो आज सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी को तलब करने का फैसला कर लिया कि आर्मी को बुलाया जाएगा कि वो कैसे इलेक्शन से भाग सकते हैं, यानी उन्हें नफरी प्रोवाइड करनी है ना। और वो कहते हैं कि नहीं जी, हम क्योंकि टेररिज्म के पीछे लगे हुए हैं तो लिहाजा हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते। तो आज चीफ जस्टिस ने कहा कि हम आर्मी को भी तलब करेंगे और उनसे सवाल करेंगे कि आप क्यों नहीं ताउन कर रहे। इस पर क्या कहेंगे? देखिए, बिल्कुल सही कहा है। ये जो इतना बजट ले रहे होते हैं पूरे साल का, वो कहाँ जाते हैं? मैन पावर आप लोग के पास है, आपको किस लिए? आपको रोटियां तोड़ने के लिए नहीं ये हुकूमत बजट देती, आपको इसलिए ये दिया जाता है कि आप मुल्क की जो है हिफाजत करें। मुल्क में अगर कुछ हो रहा है तो आप वहाँ पे अपनी मैन पावर दें। बॉर्डर पे आपके कितने लोग खड़े होते हैं? वो तो चले बॉर्डर पे, जो बाकी आपने इतनी नफरी अपनी जमा करके रखी है, वो हमारे अपने जिन लोगों के टैक्स के पैसों से आप बजट लेते हैं उनके लिए फिर आए ना, आप दें उनको अपनी नफरी, वहाँ पे दें। सिक्योरिटी क्यों नहीं देते? आपका काम है सिक्योरिटी का है। जब आप उन चीज़ों से निकल के आप घुसेंगे सियासतों में और अपने DHAs में और इन दूसरी तीसरी चीज़ों में, तो फिर तो मतलब आपका फिर होने का फ़ायदा नहीं है ना। तुक नहीं बनती। बिल्कुल ठीक की है जो जज साहब ने किया। पहले आइन को तोड़ा, इलेक्शन से भागे, अब जजेस को डिवाइड कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिस तरह का माहौल बना दिया गया। रात को तो खबर ये आ रही थी, चीफ जस्टिस को कहा गया या तो आप फुल कोर्ट बनाएं या फिर आप रिजाइन कर दें। इस नहज पे सूरत हाल पहुँच गई थी।
اس کے باوجود جسٹس عمر عطا بندیال صاحب وہ ڈٹے ہوئے ہیں. حکومت اور یہ خاص طور پہ یہ وزیر اطلاعات جس طرح کی وہ زبان آج بھی انہوں نے استعمال کی ہے, نشئی, کبھی وہ کہتے ہیں نشئی, کبھی مطلب وہ اتنے گندے اور غلیظ الفاظ ہوتے ہیں, وہ تو ٹی وی پہ نشر بھی نہیں ہونے چاہیے. تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, جب آپ کے وزیر اطلاعات ہوں گے مریم اورنگزیب جیسے, اور آپ کے انٹیریئر منسٹر ہوں گے رانا ثناء اللہ جیسے, تو ملک میں تو یہ ہوگا, ایسی زبانیں بھی چلیں گی, ایسی زبانوں کو اپریشیٹ بھی کیا جائے گا, ملک میں قتل و غارت بھی ہوگی. اور جہاں تک رہی چیف جسٹس صاحب کی بات, تو وہ ایک ماشاءاللہ بہت ہی بہادر بندے. مسئلہ یہ ہے کہ مریم جو ہے نا, یہ شوروں کی سردارنی, اس کے ہاتھ میں نا کبھی ان کے خلاف کچھ لگا نہیں ہے. یہ ان کو کر سکتے نہیں ہے بلیک میل. انہوں نے ہمیشہ سے لوگوں کو مینیپولیٹ کیا ہے اور بلیک میل کیا ہے ان کی پرسنل لائف سے چیزیں نکال کر. ٹھیک ہے, عطا جو ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں وہ ان لوگوں کے ڈر میں نہیں آتے, نہ آ سکتے ہیں. اور ایک چیز جو ہے ہر کسی کو پتہ ہونی چاہیے کہ ملک میں جو سپریم پاور ہوتی ہے نا, وہ آپ کی عدالت ہوتی ہے. سب سے زیادہ پاور اس کے پاس ہے. بھئی ان لوگوں کی ایسی کی تیسی, یہ لوگ اس طرح کی بکواسیات کرتے ہیں وہاں پر بیٹھ کے. تم لوگ کی اوقات کیا کہ تم لوگ چیف جسٹس کے بارے میں بیٹھ کے باتیں کرتے ہو, اور اوپر سے اس طرح کی گھٹیا زبان یہ دو عورتیں آ کے استعمال کرتی ہیں. پھر ان کو کوئی کچھ کہتا ہے, کارنر میں بیٹھ کے یہ لوگ رونا شروع ہو جاتی ہیں. پہلے تو آپ ایسے بکواس نہ کیا کریں, پھر جب ایسے بکواس کرتے تو اپنے نین گرانا نہ شروع کر دیں کیا کریں کہ ہمیں یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اور یہ جو صحافی بھی, جو ہماری ماشاءاللہ سے کچھ صحافی خواتین ہیں جو بڑی فیمنسٹ بنتی ہیں, آگے پیچھے ان کو کوئی یاد نہیں آتا. جب ان دو عورتوں اور ان کے اوپر بات آتی ہے نا, یہ لوگ بھی نکل آتی ہیں ساون کے ان کیڑوں کی طرح کہ جی اب بات ہوگی, اس کے اوپر احتجاج کرو, ورنہ ان کو بھی فرق کوئی نہیں پڑتا. مشوانی کے ساتھ کیا ہو گیا؟ اچانک معجزہ ہو گیا, ایک طرف احتجاج شروع ہوا پورے پاکستان میں اور اچانک ان کا ٹویٹ آ گیا کہ وہ گھر پہنچ گئے ہیں. مشوانی کے ساتھ ان لوگوں نے جو کیا وہ تو سب جانتے ہیں, وہی کیا جو بلوچستان میں ہوتا ہے. اور لوگ آج تک جو ہے خاندانوں کے خاندان رو پیٹ رہے ہیں کہ ہمارے گھر والے لے کے آؤ, ہمیں یہ تو بتاؤ ان کا جرم کیا تھا. مشوانی کے ساتھ ان لوگوں نے ٹرائی تو کیا کہ ہم یہ کریں گے, لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ عوام کس طرح سے اس کے لیے نکل رہی ہے, اور جب انہوں نے یہ دیکھا او ہو مشوانی تو ہمارے پاس ہے لیکن گالیاں تو ہمیں ٹرپل بھی پڑ رہی ہیں, اس سے بھی زیادہ پڑ رہی ہیں, تو ان کا اس کو بہتر ہے بھیج ہی دیتے ہیں, کیونکہ جب تک اس کو رکھیں گے زیادہ ہمیں گالیاں پڑتی رہیں گی. اس سے کچھ ملا نہیں ہوگا نا ان کو, تو بھیجنا تو تھا ہی. پھر بس ماتم ہی کر سکتے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے. اور اسپیشلی میں یہ کہوں گی, پی ڈی ایم سے یہ کہوں گی کہ اگر یہ لوگ ججز پہ یہ اصول ون مین پاور شو کا اصول اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ اصول ان کو آرمی پہ بھی لگانا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ پھر جوڈیشری کے اندر تو ون مین شو نہیں ہوگا لیکن آرمی کے اندر ون مین شو ہوگا. نہیں, یہ قبول نہیں ہے ہمیں. اگر آپ یہ کرتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, آپ جوڈیشری اگر آرمی میں ون مین پاور شو ختم کرتے ہیں تو ٹھیک ہے, جوڈیشری میں بھی ختم کر دیں. ایک بات. دوسری بات میں یہ کہوں گی کہ جو سرٹیفائڈ چور ہے مریم بی بی, وہ اگر سارے اداروں پہ کو کرٹیسائز کر سکتی ہے, اس پہ ان پہ کیچڑ اچھال سکتی ہے, تو ہم کیوں نہیں, پھر ہم باقی عوام کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں بھی یہ آزادی ہونی چاہیے, ہم بھی آزاد ہیں, ٹھیک ہے نا. اور تیسری بات یہ ہے کہ مجھے اس بات پہ حیرانگی ہو رہی ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم ہو گیا اور جو باقی جو سارے ادارے وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو قانون کے گورکھ دھندے میں عوام کو پھنسا کے ہم ان کو بیوقوف بنا لیں گے. یہ لوگ ذہن سے نکالیں, کیونکہ آج کے جو کیس چل رہا ہے وہ لا, اس میں قانون اتنا وہ نہیں ہے, وہ اتنا سیدھا سادہ کیس ہے کہ وہ ایک لے مین جو ہے, ایک ان پڑھ آدمی جو ہے, اس کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے. مثال کے طور پر ایک جج لگتا ہے وہ کسی اور کیس سن رہا ہے, کسی اور اس کی کیس سن رہا ہے, اور وہ کرتا ہے سو موٹو لیتا ہے کہ دوسرا جو چیف جسٹس ہے وہ سو موٹو نہیں لے سکتا. تو ذرا اس بات سے اندازہ لگائیں کہ کیا مذاق ہو رہا ہے کہ ایک جج اٹھ کے چیف جسٹس کو کسی اور کیس میں کہتا ہے کہ آپ جو ہے وہ سو موٹو نہیں لے سکتے. جونیئر جج سینئر جج کو ڈکٹیٹ کر رہے ہیں. آج نا چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم آرمی کو بھی بلائیں گے کیونکہ آرمی سیکیورٹی دینے سے انکار کر رہی ہے. اصولاً آرمی کو انکار نہیں کرنا چاہیے, جب حکومت بلاتی ہے تو ان کو آنا پڑتا ہے. تو آج چیف جسٹس نے کہا کہ ہم آرمی کو بھی عدالت طلب کریں گے. اس پہ کیا کہیں گے کہ کیا یہ بہت ہی اچھا ڈیسیجن ہے, کیونکہ آرمی جو ہے وہ پی ڈی ایم کے پیچھے چھپ رہی ہے, چھپ کے جو ہے وہ سارے وار کام کر رہی ہے. تو ذرا وہ سامنے آئیں اور سامنے, تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. یہ لوگ جب عدالت میں آئیں گے تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی تب ہی ہوگا.